अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ऑनलाइन कुरान टीचर पर मैं आपको वेलकम करता हूँ। इंशाअल्लाह आज हम सूरत यासीन का चौथा सबक तजवीद के साथ सीखेंगे। आयत नंबर 34 से लेकर आयत नंबर 43 तक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युरसलु अलैकुमा शुवाज़ुम मिन नारिन युरसलु अलैकुमा शुवाज़ुम मिन नारिन वनुहासुन फला तंतसिरान वनुहासुन फला तंतसिरान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه ये देखें दाल है, नून है, नून को छोड़ देंगे, ठीक है, मीम को साथ मिलाएंगे। ज़म्बिही फयौमइज़ ला युस्अलु अन ज़म्बिही इंसुन वला जान فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس
جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون